أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورۃ البقرہ آیت نمبر 214 کی مشق کرتے ہیں. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. الف زبر میم ام، ہا زبر ہا، ام ہا، سین زبر با، سین زیر با سب، ام حسب، تا پیش میم تم، ام حسب تم. الف زبر نون ان، تا زبر دال تد، ان تد، خا پیش خو، لام پیش لام لل، تدخل الجیم زبر نون جن، نون زبر نا، جنتا زبر تا، جنتا. واو زبر وا، لام زبر میم لم، ولم میم زبر الف ما، ولما یا زبر الف یا، تا زرتی، ولما یاتی. کا پیش میم کم، میم زبر ما، ولما یاتکم ما. سا زبر سا، لام پیش لام لل، مثل اللام زبر لا، دال زیر یا ذی، نون زبر نا. ولما یاتکم مثل الذین، خا زبر خا، لام زبر والو، خالو، میم زیر نون من، قاب زبر با قب، من قبل، لام زیر لی، من قبل، کا پیش میم کم، من قبلکم. میم زبر سین مس، سین زبر تاست، مست، ہا پیش ہو، مست ہو، میم پیش لام مل، مست ہو مل. با زبر الف با، سین زبر الف سا، بأسا، حمزہ پیش او، بأساو. واو زبر ضاد، وقت، ضاد زبر را، در، وقدر، را زبر الف را، حمزہ پیش او، وقدر راؤ. واو زبر وا، زا پیش لام زل، وزل، زا زیر زی، وزل زی، لام پیش والو، وزل زلو. ہا زبر تا، حتی، کھڑی زبر تا، حتی. یا زبر یا، قاب پیش واقو، یقو، لام زبر را، لام زبر را، لر، حتی یقول، را زبر را، سین پیش واسو، رسول، لام پیش لو، رسول.
वाव ज़बर लाम वल्लाम ज़बर ला वल्ला दाल ज़ेर या दी वल्लज़ी नून ज़बर ना वल्लज़ीना अलिफ खर ज़बर आ मीम ज़बर मा आमनून पेशवा नू आमन मीम ज़बर मा आइन ज़बर आ मा हा उल्टा पेशू माहू मीम ज़बर मा ता खर ज़बर ता मता नून ज़बर स्वा नस रा पेश लाम रोल नसरुल लाम खर ज़बर ला नसरुल्लाह हाजिर ही नसरुल्लाही अलिफ ज़बर आलाम ज़बर अलिफ ला अला अलिफ ज़ेर नून इन नून ज़बर ना इन नून ज़बर स्वा नस रा ज़बर लाम रल नसरल लाम खड़ी ज़बर ला नसरल्लाह हाजिर ही नसरल्लाही काब ज़बर का राज़िर यारी करीबादो पेशबुन करीबुन अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वलम्मा यअतिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसाउ वद्दर्राउ वज़ुल्ज़िलू हत्ता यक़ूलर रसूलु वल्लज़ीना आमनू मअहू मता नस्रुल्लाह अला इन्न नस्रल्लाहि क़रीब अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वलम्मा यअतिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसाउ वद्दर्राउ वज़ुल्ज़िलू हत्ता यक़ूल الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قरीब। आए हम इस आयत की तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वलम्मा यअतिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसाउ वद्दर्राउ वज़ुल्ज़िलू हत्ता यक़ूलर रसूल वल्लज़ीना आमनू मअहू मता नस्रुल्लाह अला इन्न नस्रल्लाहि क़रीब अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वलम्मा यअतिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसाउ वद्दर्राउ वज़ुल्ज़िलू हत्ता यक़ूलर
हत्ता यक़ूल अर्रसूल वल्लज़ीन आमनू मअहू मता नस्रुल्लाह अला इन्न नस्रल्लाहि क़रीब। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।